बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर। नाज़रीन, आज तहरीक इंसाफ को दो बड़ी और अहम कामयाबियां मिली हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का वो मौक़िफ़ कि वो तहरीक इंसाफ के साथ इम्तियाजी सलूक नहीं कर रहा, वो आज ख़त्म हुआ है। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के ऊपर ऐसा समझें कि एक बड़ी चार्जशीट आयद की गई है। तहरीक इंसाफ का जो मौक़िफ़ है वो दुरुस्त माना गया है और पीटीआई को वहाँ से बड़ा रिलीफ मिला है। तो दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के रवैये के ख़िलाफ़ जो एहतजाज करने का फ़ैसला किया, एहतजाज की काल दी। जब आप वीडियो देख रहे होंगे तो आज ही के दिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मुल्क भर में दफातर के बाहर तहरीक इंसाफ के कारकुनान आज एहतजाजी मुज़ाहरा करेंगे। उससे पहले पीटीआई का मौक़िफ़ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने मान लिया है और पीटीआई के वो मुहर्रिफ 46 अरकान कौमी असम्बली और पंजाब असम्बली, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई शुरू कर दी गई है। इसका अहवाल बताएंगे। आज पीटीआई की नाज़रीन सियासी कमेटी का अहम इजलास चेयरमैन तहरीक इंसाफ और साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान की सरबराही में होता है। इस इजलास में ये इजलास इमरान खान की रिहाइशगाह बनी गाला में जो पीटीआई चेयरमैन सेक्रेटेरिएट है वहाँ पर होता है। इजलास में पीटीआई के सीनियर क़यादत और रहनुमा शरीक होते हैं और इस इजलास में ये फ़ैसला किया जाता है कि इलेक्शन कमीशन के दफातर के बाहर प्रोटेस्ट किया जाएगा और ये फ़ैसला होता है कि इस्लामाबाद मार्च से पहले पहले इमरान खान जो है वो मुख्तलिफ़ शहरों का दौरा करेंगे, तैयारियों का जायज़ा लेंगे और कारकुनान से मुलाकातें करेंगे और खिताब करेंगे। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ ये फ़ैसला कर चुकी है कि जो पहले साजिश आलमी साजिश हुई है उसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ज़रिए पाकिस्तान के ऊपर जिस तरीके से उसका नफाज किया गया है वो बड़ा अफसोसनाक है। लेकिन अब वो कह रहे हैं कि अगर अगले स्टेप में वो लोग जाते हैं साजिश के तहत वो पीटीआई को बैन करा देंगे, इमरान खान को नाअहल करा देंगे, अगर वो साजिश को कामयाब कतन नहीं होने देना। इसलिए तहरीक इंसाफ ने यह फ़ैसला किया है कि वो इस सारी साजिश के ख़िलाफ़ ऑल आउट जाएंगे और हर वो हरबा, हर वो तरीक़ाकार इख्तियार किया जाएगा जिससे इस साजिश को रोका जाएगा। पीटीआई के पास कन्फर्म इतलात ये आई हैं कि चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा, इनका लाइज़न मुस्लिम लीग नून के साथ हो चुका है। इनके मामलात मुस्लिम लीग नून के साथ काफ़ी हद तक बेहतर हो चुके हैं, सेटल हो चुके हैं। वो मामलात पीटीआई के अगेंस्ट हैं। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को यानी कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर को पीटीआई ने टारगेट किया कि इनको मुतनाज़ा बनाना है और इनको मजबूर करना है कि वो रिज़ाइन दें। पीटीआई के पास 5-7 मुख्तलिफ ऑप्शन हैं। पीटीआई के पास ऑप्शन के अलावा मुख्तलिफ चीज़ों के ऊपर पीटीआई ने फोकस करना है और पीटीआई इन्हीं के ऊपर फोकस कर रही है। एक तो हुकूमत को मजबूर करना है कि कब्ल अज़ वक्त इंतखाबात कराए जाएँ, जो मुतालबा इन्हीं सियासी जमातों का था जो अब इक़्तिदार में हैं। अब उन्होंने ये फ़ैसला किया है कि इनको मजबूर किया जाएगा कि वो जो इनका मुतालबा था कि कब्ल अज़ वक्त इंतखाबात हों तो वो इलेक्शंस कराने की तरफ ये जमातें जाएँ। कहते हैं ना कि इक़्तिदार किसे प्यारा नहीं होता, पावर, ताकत, वो किसे प्यारी नहीं होती। और फिर शहबाज शरीफ का तो शुरू दिन से ख्वाब था कि वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान बने, लेकिन उनके इस ख्वाब के रास्ते में जनाब नवाज शरीफ हायल हो जाते थे, फिर मरीम नवाज़ हो जाती थी। लेकिन शहबाज शरीफ की खुशकिस्मती ये है कि ये दोनों नाअहल हो चुके हैं। अब इनकी नाअहली के फ़ैसले भी मुझे लगता है ऐसा है जिस तरीके से पाकिस्तान की अदालतें काम कर रही हैं वो रिवर्स हो ही जाएंगी। उनकी जो केसेस हैं वो भी ख़त्म हो जाएंगे और वो एक बार फिर शरीफ ख़ानदान, क्योंकि पाकिस्तान के लिए बहुत ज़रूरी है और इसके लिए तमाम इदारे यकजू हो जाते हैं, एक पेज के ऊपर आ जाते हैं और यही कोशिशें की जा रही हैं। तो भारत शहबाज शरीफ की लॉटरी लगी, वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान बन गए, लेकिन अब वो इस हद तक इक़्तिदार के अंदर घुस चुके हैं कि सऊदी अरब जा रहे हैं तो साथ में 71 लोगों का जो एक बड़ा डेलीगेशन है उसे भी लेके जा रहे हैं। जिन लोगों का काम नहीं है उनको भी मुफ्त का उम्रा कराया जा रहा है, बड़ी बड़ी ज़ियारतें, मुलाकातें भी कराई जाएंगी कौमी ख़जाने से। बहरहाल ये तो एक टेम्परेरी मामला है। एक और इशू है। इशू ये है कि यही जमातें जब इलेक्शंस का मुतालबा करती थीं तो कहती थीं कि मौजूदा असम्बलियाँ जाली हैं, इमरान खान का मैंडेट जाली है, इमरान खान सेलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर हैं, हम इसको तस्लीम नहीं करते। लेकिन अब उन्हीं असम्बलियों से मुंतखब होने वाले तमाम जो अरकान हैं उन्होंने अपनी अब हुकूमत बना ली है, तो अब कहते हैं नहीं, हम तो इलेक्टेड हैं, सेलेक्टेड तो इमरान खान था। एक सियासी मुनाफ़क़त है जो खुल कर रोज़ाना की बुनियाद पर आवाम के सामने ये इनके चेहरे एक्सपोज हो रहे हैं। बहरहाल कल एक बड़ा मामला है। पीटीआई ने एक तो कोशिश करनी है कि इनको इलेक्शंस के ऊपर मजबूर करें और दूसरी कोशिश उनकी ये है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर
کے ذریعے جو پی ٹی آئی کے خلاف مبینہ سازش کی جا رہی ہے اس کو جو ہے اس کا توڑ نکالنا ہے۔ تو پی ٹی آئی نے فیصلہ کیا کہ چیف الیکشن کمشنر کے خلاف اس حد تک معاملات آگے لے کے جائیں گے کہ وہ خود مجبور ہو کر ریزائن کر دیں، نہیں تو پھر قانونی آپشنز ان کے پاس یہ ہیں کہ وہ سپریم جوڈیشل کونسل سے رجوع کریں گے، اور سپریم جوڈیشل کونسل میں ان کے خلاف ریفرنس آلموسٹ تیار ہے، منظوری اور اچھا وقت دیکھ کے فیصلہ کیا جائے گا۔ ریفرنس بڑا سٹرانگ ہے، تگڑا ریفرنس ہے، میں نے کچھ چیزیں دیکھی بھی ہیں، کچھ لیٹرز بھی میرے پاس ہیں، اور ان لیٹرز اور ان چیزوں کو دیکھنے کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ جو قانونی آئینی پوزیشن ہے اس کے مطابق چیف الیکشن کمشنر اور دونوں جو الیکشن کمیشن کے ممبران ہیں ان سے کوتاہی ہوئی ہے، انہوں نے اپنے کنڈکٹ کو پورا کرنے میں ان کو تھوڑا سا ایشوز تو نہیں بلکہ یہ اس میں ناکامی ان کی آئی ہے کہ انہوں نے بلکہ انہوں نے جو حلقہ بندیاں کرنی تھیں مردم شماری کے بعد، نوٹیفیکیشن کے بعد، وہ 5 سے 6 مہینے کا وقت انہوں نے ضائع کیا، جس کی وجہ سے الیکشن کمیشن آئینی جو اپنی ذمہ داری ہے وہ پوری کرنے میں ناکام رہا، اور انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہ چیز پہنچائی بھی صحیح۔ بہرحال آپشنز اور ہیں۔ اب پہلا آپشن یہ ہے کہ پی ٹی آئی الیکشن کمیشن کے خلاف پروٹیسٹ کرے۔ آج تحریک انصاف ملک بھر میں الیکشن کمیشن کے ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنرز ہوں، ریجنل الیکشن کمشنرز ہوں، صوبائی الیکشن کمشنر ہوں، یا پھر مرکزی الیکشن کمیشن اسلام آباد ہو، اس کے اندر پروٹیسٹ کریں گے۔ پی ٹی آئی کے ورکرز بڑے چارج ہیں، کل بڑی تعداد میں تحریک انصاف کے ورکرز کا ایکسپیکٹیشنز ہیں کہ وہ ایکسپیکٹیشنز ہیں کہ وہ الیکشن کمیشن کے دفتر کے سامنے آئیں گے۔ 11:30 بجے کا وقت دیا گیا ہے، لیکن اس سے پہلے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی سیکیورٹی کو سخت کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور تمام تر وہ راستے جو مرکزی الیکشن کمیشن اسلام آباد شاہراہ دستور کی طرف جاتے ہیں ان راستوں کو سیل کیا جا رہا ہے۔ صرف مارگلا روڈ کا ایک جو راستہ ہے اس کو اوپن کیا جائے گا، لیکن وہاں پر بھی کارکنوں کو جانے کی اجازت نہیں ہوگی، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ صرف پی ٹی آئی کے جو اراکین اسمبلی ہیں، پارلیمنٹیرینز ہیں، ان کو جانے کی اجازت ہوگی۔ کورڈ مارکیٹ ہے اسلام آباد میں، وہاں پر پہلے پی ٹی آئی کے کارکنان جمع ہوں گے، اور پھر وہاں سے قافلے کی شکل میں یا پھر پیدل وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے دفتر کے سامنے جائیں گے اور پرامن احتجاج ریکارڈ کرانے کی کوشش کریں گے۔ موجودہ حکومت جب اپوزیشن میں تھی تو تحریک انصاف کے دور حکومت میں انہوں نے یعنی کہ پی ڈی ایم نے الیکشن کمیشن کے باہر دفتر کے باہر ایک بڑا پروٹیسٹ کیا تھا۔ مطالبہ یہ تھا کہ پی ٹی آئی کی جو ممنوعہ فنڈنگ کا معاملہ ہے اس کو جلد از جلد سماعت کے لیے مقرر کر کے یا پھر جلد از جلد اس کو نمٹایا جائے۔ ان دنوں میں نے بھی اس کو کور کیا تھا، تو الیکشن کمیشن آف پاکستان کی طرف آنے والے تمام راستے کھلے ہوئے تھے، کوئی راستے بند نہیں تھے، لیکن جو الیکشن کمیشن کا اندر جانے کے راستے تھے اس کو بند کیا گیا تھا سیکیورٹی کے پوائنٹ آف ویو سے۔ اب جو اقتدار میں تھے وہ اب اپوزیشن میں ہیں، اور جو اپوزیشن میں تھے وہ اب اقتدار میں آ چکے ہیں، تو اب ان کے بارے میں تاثر یہ ہے کہ یہ پاکستان کے بڑے جمہوری ڈیموکریٹک قسم کی سیاسی جماعتیں اور سیاستدان ہیں، لیکن اب وہی سیاسی جماعتیں جو جمہور کا نام لے کے تھکتی نہیں ہیں، اب انہوں نے تمام راستے بند کر دیے اور کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کے الیکشن کمیشن کے سامنے پروٹیسٹ نہیں کرنے دیں گے۔ بہرحال ابھی پی ٹی آئی نے پروٹیسٹ کرنا ہے، اور اس پروٹیسٹ سے پہلے ہی الیکشن کمیشن آف پاکستان کی طرف سے آج اعلامیہ جاری کیا گیا ہے کہ جو منحرف اراکین کے خلاف ریفرنسز آئے ہوئے ہیں وہ ہم نے سماعت کے لیے مقرر کر دیے ہیں۔ ان ریفرنسز کو کئی عرصے سے لٹکایا جا رہا تھا، کوشش یہ کی جا رہی تھی کہ حمزہ شہباز اوتھ لے لیں، اور اوتھ لے لیں گے تو پھر یہ معاملہ خود بخود ہی دب جائے گا یا پھر تھوڑا پس پشت ہو جائے گا، لیکن اس طریقے سے پی ٹی آئی پروٹیسٹ کر کے یا پھر پی ٹی آئی مسلسل بیانات دے کر ٹارگٹ کر کے جس طریقے سے الیکشن کمیشن کو پریشرائز کیا ہے، الیکشن کمیشن مجبور ہو گیا ہے کہ وہ ان ریفرنسز کے اوپر سماعت کرے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان جو پی ٹی آئی کے منحرف اراکین قومی اسمبلی ہیں، جن میں راجہ ریاض بھی شامل ہیں، جن میں عامر لیاقت حسین شامل ہیں، جن میں باقی لوگ شامل ہیں، 20 جو اراکین قومی اسمبلی ہیں جن کے خلاف ڈپٹی اسپیکر جو قائم مقام اسپیکر تھے قاسم خان سوری، انہوں نے ریفرنس بھجوایا تھا، اس کو 28 اپریل کے لیے سماعت کے لیے مقرر کیا ہے۔ اور جو چودھری پرویز الہی اسپیکر پنجاب اسمبلی، انہوں نے 26 اراکین اسمبلی جن میں علیم خان بھی شامل ہے، ان کا گروپ شامل ہے، جہانگیر خان ترین کا گروپ بھی شامل ہے، ان کے ریفرنس کے اوپر سماعت 6 مئی کو مقرر کی ہے۔ میں نے کل بھی اپنی ویڈیو میں یہ بتایا تھا کہ الیکشن کمیشن آج یعنی کہ جب آئندہ ہفتہ شروع ہوگا تو اس میں سماعت کے لیے چیزیں مقرر کرے گا۔ ظاہر ہے پریشر بہت زیادہ ہے، پولیٹیکلی پریشر بہت زیادہ ہے، تو اب وہ سماعت کے لیے مقرر ہو گئی ہیں۔ مجھے یہ لگتا ہے کہ جو پی ٹی آئی کے اراکین قومی اسمبلی ہیں وہ شاید ڈسکوالیفیکیشن میں بچ جائیں، کیونکہ 63A کا قانونی ماہرین کہتے ہیں کہ انہوں نے ووٹ ہی نہیں ڈالا، تو ابسٹین نہیں کیا، تو پھر وہ کس طریقے سے ڈسکوالیفائی ہوں گے، یا پھر 63A ان کے اوپر لاگو ہوگا۔ لیکن یہ ایک عجیب و غریب قسم کا فیصلہ ہوگا کہ ایک اراکین جو خود سے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں
हमारा इमरान खान से किसी किस्म का कोई ताल्लुक़ नहीं है, हम इमरान खान को अपना लीडर नहीं मानते, पार्लियामेंट्री जो है वो मामलात में वो नहीं आते, हम नहीं मानते। लेकिन एक पॉइंट के ऊपर वो फंस भी सकते हैं, क्योंकि इमरान खान ने यानी कि चेयरमैन PTI ने तमाम अरकान कौमी असम्बली को कहा था कि उस दिन आपने ऐवान की हाज़िरी यकीनी बनानी है, तो ये ऐवान में आए ही नहीं थे। तो इस बेस के ऊपर इनके ख़िलाफ़ जो है वो थोड़े से इश्यूज़ पैदा हो सकते हैं। अगर उस दिन की हाज़िरी अटेंडेंस इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जमा करा दी जाती है तो इलेक्शन कमीशन को आसानी होगी इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई निपटाने का। बाकी वो जो दूसरे स्पीकर पंजाब असम्बली वाले रेफरेंसेस हैं, उसके ऊपर तो कैटेगोरिकली क्लियरली लिखा हुआ है कि उन्होंने अब्सटेन किया, वोट दिया है, तो अब्सटेन नहीं किया बल्कि वोट दिया है और 63A की खिलाफ वर्दी की है, तो वो तो सीधे सीधे उनकी डी-सीट हो जाएंगे। लेकिन टेक्निकल ग्राउंड ये ढूंढा जा रहा है कि स्पीकर पंजाब असम्बली क्या उस वक्त वो स्पीकर थे, वो रेफरेंस भेज सकते थे या नहीं भेज सकते थे, इसके ऊपर थोड़े से इश्यूज़ चल रहे हैं। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी PTI को बड़ा रिलीफ मिला है। PTI ममनुआ फंडिंग या फिर फॉरेन फंडिंग का जो केस है, इसके ऊपर इलेक्शन कमीशन को ये हिदायत दी गई हैं कि वो जो 30 दिन के अंदर फैसला सुनाने का हुक्मनामा इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने दिया तो उसे मुअत्तल कर दिया गया है। और इलेक्शन कमीशन को ये कहा गया है कि तमाम सियासी जमातों की स्क्रूटनी और तमाम सियासी जमातों के साथ लेवल प्लेइंग फील्ड के साथ बातचीत की है। जो PTI का मौक़िफ़ था कि इम्तियाजी सलूक हमारे साथ किया जा रहा है, वो किसी हद तक दुरुस्त साबित हुआ है। कल इंशाअल्लाह नाज़रीन ये एहतजाज को कवर करेंगे और आपको लम्हा ताज़ा तरीन जो सूरत हाल है उससे आगाह करेंगे। अब तक के लिए इतना ही। फ़हीम अख्तर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हम सबका हामी नासिर हो।